अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। होप सो सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग EDU 302 का लेक्चर 3 करने जा रहे हैं। ये आपके अपडेटेड हैंडआउट्स हैं, लाइक आप लोग के पास वीक आ रहे होते हैं, ये उन वीक्स के हिसाब से हैं, आप कंफ्यूज मत होइएगा। टॉपिक 12 से 17 तक हम इसमें कवर करेंगे, तो चलिए जी वीडियो करते हैं स्टार्ट। टॉपिक 12 है आपके पास एनवायरमेंटल फैक्टर। दो फैक्टर्स हम अब तक देख रहे हैं, हेरिडिटी फैक्टर्स। लास्ट वीडियो में हमने हेरिडिटी के बारे में बात की। अब हम आते हैं एनवायरमेंटल फैक्टर के। एनवायरमेंटल फैक्टर वो फैक्टर्स होते हैं जिनके अंदर आपके हाउसिंग आ गई, आपकी एजुकेशन आ गई, यानी एनवायरनमेंट के अंदर रहते हुए आपके पास जो चीज़ें अवेलेबल होती हैं उनके अकॉर्डिंग ये फैक्टर्स चलते हैं। इसमें आपके पास पेरेंटिंग आ जाती है, न्यूट्रिशन आ जाते हैं, ये सारा कुछ इन्वॉल्व हो रहा होता है आपके हाउसिंग के अंदर। एजुकेशन, कल्चर, इनकम हो गया, एम्प्लॉयमेंट्स हो गई, हेल्थ सर्विसेज हो गई। इसी तरह हर वो चीज़ जो कि बच्चे की नशो-नुमा के लिए ज़रूरी होती है, उससे हम कहते हैं कि ये एनवायरमेंटल फैक्टर है। आसान अल्फाज में कहेंगे कि एनवायरमेंटल फैक्टर वो फैक्टर्स होते हैं जिनकी वजह से बच्चा जो होता है उसकी डेवलपमेंट हो रही होती है, उसकी डेवलपमेंट को वो असरअंदाज हो रहा होता है उसकी डेवलपमेंट पर। ह्यूमन डेवलपमेंट जो है ये एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग होती है। देखें, जहाँ पे इंसान रह रहा होता है ना, तो उसी के अकॉर्डिंग वो डेवलप हो रहा होता है। लाइक हम देखें तो एनवायरनमेंट जो है इसमें मुख्तलिफ स्टिमुलाई पाए जाते हैं, इसमें मुख्तलिफ एक्सपीरियंस पाए जा रहे होते हैं। अब ये जो एक्सपेरिमेंटल बेस्ड डेवलपमेंट हो रही होती है ना, ये बच्चे की बहुत अहम होती है। क्यों? क्योंकि ये बच्चे को इनरिच करती है। लाइक हम देखें तो उन्हें मुख्तलिफ एबिलिटीज़ डेवलप कर रही होती है। तो कहा जाता है कि अच्छी एनवायरनमेंट जो होती है बच्चे के अंदर अच्छियाँ खूबियाँ डेवलप करता है। इंटरपर्सनल रिलेशन। अब इंटरपर्सनल रिलेशंस के अंदर हम बात करेंगे तो ये बहुत अहम होते हैं आपकी ग्रोथ और डेवलपमेंट के। बेसिकली 4 इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटी कंपोनेंट्स होते हैं बच्चे के, जिसमें फिज़िकल, हम याद रखिएगा ये एमसीक्यूज़ में आ जाता है। 4 इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटी कंपोनेंट्स हैं बच्चों के। First one is physical, second one is mental, third one is social and fourth one is emotional. इंटरपर्सनल ऑन द अदर हैंड ये एक ऐसा रिलेशनशिप है जो सोशल एस्पेक्ट के साथ जुड़ के बनता है। जैसे कि अगर मैं कहूँ कि सोशल एक्टिव या यूं कह लें कि सोशलाइजेशन बच्चे की बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। इंटरनल मोटिवेशन जो होती है वो बेसिकली आप देखते हो कि बच्चा खुद को या लोग खुद को कैसे इंटरेक्ट कराते हैं दूसरों के साथ, ठीक है। एक्सटर्नल मोटिवेशन जो होती है ये आप शेयर करते हो लोगों के साथ किस तरह अपना रिलेशन, यानी अपनी एटीट्यूड, अपना बिहेवियर लोगों के साथ किस तरह रखते हो। तो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप के अंदर आपके पास सामने आया कि जो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप है वो सोशल एस्पेक्ट्स के अकॉर्डिंग चलता है। इसकी दो टाइप्स हैं, इंटरनल मोटिवेशन और एक्सटर्नल मोटिवेशन। इंटरनल मोटिवेशन ये होती है कि आप लोगों के साथ किस तरह इंटरेक्ट करते हो। एक्सटर्नल मोटिवेशन जो होती है यहाँ पे आप किस तरह लोगों के साथ शेयर करते हो। लाइक हम इसमें देखें तो मैस्लो की हायरार्की आई थी नीड ऑफ थ्योरी। अब हायरार्की ऑफ नीड इज अ थ्योरी जो डिस्क्राइब करती है बायोलॉजिकल नीड को। अब मैस्लो के नज़दीक सबसे पहले अहम जो चीज़ थी दैट इज सेफ्टी नीड। इसमें इंसान क्या करता है, अपनी हेल्थ को सिक्योर करता है, अपनी सेफ्टी नीड को फुलफिल करता है। फिर आ जाती है अटैचमेंट नीड। अटैचमेंट नीड जो है ये बच्चे जो अपने पेरेंट्स के साथ अटैच होता है, इसमें स्ट्रॉन्ग अटैचमेंट होती है बच्चे की पेरेंट्स के साथ। लाइक हम देखें तो अगर बच्चे को डी अटैच कर दिया जाए पेरेंट्स के साथ तो क्या होगा, तो बच्चा जो होगा वो साइकोलॉजिकल ट्रॉमा से गुजरेगा। याद रखिएगा, अगर डी अटैच किया जाता है तो वो साइकोलॉजिकल ट्रॉमा के साथ गुजरता है। पेरेंटिंग स्टाइल जो होता है वो 3 तरह का होता है, अथॉरिटेटिव पेरेंटिंग, अथॉरिटेरियन पेरेंटिंग और डेमोक्रेटिव। अब जो अथॉरिटेटिव पेरेंटिंग होता है ना, वो बच्चे को लाइक झूठ बोलना सिखाते हैं। अब बच्चे होते हैं ना, अब मैं आपको अजीब लगेगा कि पेरेंट्स कैसे झूठ बोलना सिखाते हैं। कुछ बच्चे होते हैं ना जो डरते हैं अपने पेरेंट्स से, अगर वो सच बताएंगे तो मार पड़ेगी। तो ये जो ऐसे जो पेरेंट्स होते हैं ना, अथॉरिटेटिव कहा जाता है कि बच्चा इनकी वजह से झूठ सीखता है। पेरेंट्स जो होते हैं ना, उन्हें क्या करना चाहिए, वो फ्रेंडशिप क्रिएट करें अपने बच्चे के साथ। अगर पेरेंट्स बच्चों को सिखा नहीं पा रहे तो खुद से नहीं कर पा रहे, तो क्या करें कि वो टेक्नोलॉजी और गूगल की मदद लें और टीचर से भी बात करें। ये जो स्ट्रिक्टनेस होती है ना पेरेंट्स की, ये बच्चे को झूठ बोलना सिखाती है। सोशो इकोनॉमिक स्टेटस हम होम एनवायरनमेंट के अंदर अब देखेंगे। होम एनवायरनमेंट जो है इसमें बेसिकली 3 इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होते हैं।
سب سے پہلا کیا ہے؟ پیرنٹل ریلیشن شپ، سیکنڈ ون از پیرنٹنگ اسٹائل، اور تھرڈ ون از سبلنگ. اب سبلنگ کے بعد ہم دیکھیں تو ہوم انوائرمنٹ ایک ایسی انوائرمنٹ ہے جس کے اندر بچہ رہتے ہوئے ایکسٹرنل ورلڈ کو سیکھتا ہے. لائک وہ سیلف کنسیپٹ ڈیولپ کر رہا ہوتا ہے، دنیا کو کیسے فیس کرنا ہے وہ ساری چیزوں پہ عبور حاصل کر رہا ہوتا ہے. اس میں ہم دیکھیں تو بچہ جو ہوتا ہے انٹریکشن کے تھرو ایکوائر کرتا ہے نالج، اپنے پیرنٹس سے انٹریکٹ کر رہا ہوتا ہے، اپنے فیملی ممبر سے انٹریکٹ کر رہا ہوتا ہے. ارلی چائلڈہڈ اگر بچے کی اگر ہم دیکھیں تو اس میں آپ کے پاس آتا ہے کہ بچہ جو ہوتا ہے ارلی چائلڈہڈ کے اندر اس کی ڈیولپمنٹ جو ہو رہی ہوتی ہے وہ بہت تیز ہو جاتی ہے. بچہ جو ہوتا ہے ہوم انوائرمنٹ کے اکارڈنگ خود کو مولڈ کر دیتا ہے، ماڈیولیٹڈ کر دیتا ہے. لائک انوائرمنٹ جو ہوتی ہے نا وہ سپورٹ کرتی ہے. اگر سپورٹیو ہے تو بچہ جو ہوگا وہ اس کی پرورش اچھی ہو رہی ہوگی. اگر اسٹریسفل ہے تو بچہ اسی کے اکارڈنگ بڑا ہوگا. کلچر فیکٹر، کلچر جو ہوتا ہے کسے کہتے ہیں؟ دیکھیں کلچر جو ہے یہ بیسیکلی سسٹم آف بلیف کو کہا جاتا ہے. ایٹیٹیوڈ جس میں آ گئے، ویلیوز آ گئے، اور یہ جو ایٹیٹیوڈ، ویلیوز، بلیف ہوتے ہیں یہ ٹرانسمٹ ہوتے ہیں فرام ون جنریشن ٹو نیکسٹ. اب اس میں ہم دیکھیں تو یہ پروڈکٹ ہوتا ہے جی پاسٹ ہیومن بیہیویئر کا. اس میں آپ فیوچر اسپائریشن کو شارپ کر رہے ہوتے ہو. بچے جو ہوتا ہے وہ ہم نے بات کی کہ وہ سوسائٹی کے اندر رہتے ہوئے اپنی فیملی سے سب سے زیادہ انفلوئنس ہوتا ہے. اس کے بلیف، ایٹیٹیوڈس کے سارے جو ہوتے ہیں وہ سوشلائزیشن پروسیس کے تھرو جج ہو رہے ہوتے ہیں. اب سوشلائزیشن پروسیس ایک ایسا پروسیس ہے جس کے اندر بچہ جو ہوتا ہے وہ کلچر کو سیکھتا ہے، کسٹمس دیکھتا ہے، کسی بھی سوسائٹی کے ٹریڈیشنس کا علم اسے حاصل ہوتا ہے. لائک وہ کسی کو گریٹ کر رہا ہے نا تو یہ فیملی ایکسپیرینس ہے. تب اب اس کے سامنے اس کے پیرنٹس نے ایک دوسرے کو گریٹ کیا تو بچے کو پتہ چلا اوکے گریٹ کرنے کا مطلب یہ ہے. اب دیکھیں ہر کلچر کا گریٹنگ انداز ڈفرینٹ ہوتا ہے. انڈین کلچر کے اگر ہم اگزامپل دیں تو لوگ جو ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کو نمسکار کہتے ہیں، اپنے ہاتھوں کو فولڈ کرتے ہیں اور لائک دے آر لیئنگ ڈاؤن نیئر دیئر فیٹ. بٹ ویسٹرن کلچر کے اندر لوگ جو ہوتے ہیں وہ گریٹ کرنے کے لیے ہینڈ شیک کرتے ہیں، کس کرتے ہیں اور ہیلو بولتے ہیں. سوشل اکنامک اسٹیٹس، سوشل اکنامک اسٹیٹس ایک ایسا اسٹیٹس ہے جو کہ بہت اہم رول ادا کرتا ہے لوگوں کی ڈیولپمنٹ کے اندر، ہیومن ڈیولپمنٹ کے اندر. اب جو انڈیکس ہوتا ہے نا سوشل اکنامک اسٹیٹس کا وہ پیرنٹل ایجوکیشن کے تھرو ڈٹرمن ہو رہا ہوتا ہے. اس میں آکوپیشن، انکم دیکھی جا رہی ہوتی ہیں. اب جو بچے جن کا سوشو اکنامک اسٹیٹس جو ہے وہ لو ہے وہ ڈیولپ کرتے ہیں ایز اے مال نرش. یاد رکھیے گا مال نرش بچے جو ہوتے ہیں ان کے ڈیولپمنٹل یا لو سوشل اکنامک اسٹیٹس ہوتا ہے. وہ سفر کرتے ہیں، نالج ان کے پاس کم ہوتا ہے، نارمل ڈیولپمنٹ کو وہ ہیمپر نہیں کر پا رہے ہوتے. اس میں پیرنٹنگ جو ہوتے ہیں نا ہائی سوشل اکنامک اسٹیٹس فیملیز کا وہ ڈفرینٹ ہوتے ہیں بنسبت لو سوشل اکنامکس کا. اب فردر ہم دیکھیں تو بچے بھی اسی طرح ڈفرینٹ ہوتے ہیں. پھر جو کے پاس آتا ہے نارمیٹو انفلوئنس. نارمیٹو انفلوئنس ایک ایسا انفلوئنس ہے جو کہ زیادہ تر لوگوں کسی بھی پارٹیکولر گروپ کے اندر زیادہ تر لوگوں کو اثر انداز جس پہ ہو رہا. ہم کہیں گے کہ یہ ایک ایسا انفلوئنس ہے جس میں میجورٹی آف پیپل جو ہیں وہ کسی بھی گروپ کے اندر رہتے ہوئے وہ اس میں انفلوئنس ہو رہے ہوتے ہیں، سملر وے کے اندر ٹریٹ ہو رہے ہوتے ہیں. لائک ہم دیکھیں تو بایولوجیکل ایونٹس جس میں سیکشل میچورٹی ہو گئی، ڈیٹریشن ہو گئی اولڈ ایج کے اندر، انوائرمنٹل ایونٹس جس کے اندر آپ اسکول کے اندر انٹر ہوتے ہو اباؤٹ 6 ایئر، پیرنٹ ہوڈ ہو گیا. اسی طرح بہت سارے لوگ جو ہوتے ہیں سیم ایج سیم پلیس کے اندر ایک جیسا ٹریٹمنٹ حاصل کر رہے ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یہ نارمیٹو انفلوئنس ہے. آسان ہو گیا. نارمیٹو انفلوئنس وہ انفلوئنس ہے جو کہ ایک گروپ کے اندر رہتے ہوئے بہت میجورٹی آف پیپل جو ہیں وہ ایک ساتھ ایکسپیرینس کر رہے ہوتے ہیں. ایجوکیشن اور ٹریننگ دیکھیں تو ہر بچہ جو ہوتا ہے وہ ایکوپڈ ہوتا ہے سرٹن ابلٹیز. اس میں وہ نرش ہو رہا ہوتا ہے یا یوں کہہ رہے کہ وہ نرچرڈ ہوتا ہے تھرو پراپر ایجوکیشن اور ٹریننگ. اس میں فرسٹ اور فارموسٹ اسٹیپ جو ہوتا ہے وہ آئیڈینٹیفائی کرنا ہوتا ہے، ریکگنائز کرنا ہوتا ہے کہ بچے کی ابلٹی کیا ہے، دین ہی آپ فردر جا سکتے ہو. امید ہے کہ آپ کو یہ چیزیں سمجھ آ رہی ہوں گی. کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا. جو چیز نہیں سمجھ آتی مجھے پتہ کر لیں بٹ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں. یہ ویڈیوز بیسیکلی آپ کے پیپر پوائنٹ آف ویو سے بہت امپورٹنٹ ہے. جو لوگ میرے ساتھ شروع سے ہیں انہیں اندازہ ہوگا کہ جو چیزیں میں بتاتی ہوں وہی ان کے پیپر میں آ رہی ہوتی ہیں. جو نئے آئے ہیں
ان کے لیے جو چیز ہائی لائٹ ہوتی ہے جسے میں ڈسکس کر رہی ہوتی ہوں نا وہ آپ کے پیپر ریلیٹڈ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. اسکپ نہ کیا کریں. ڈفرینس بٹوین انٹیلیجنس, ہیریڈیٹی اینڈ انوائرمنٹ. نیوٹریشنل, ایجوکیشن اور ٹریننگ. انٹیلیجنس ایک ایسی ابلٹی ہے جو ہیریڈیٹی ٹریٹ کہلاتی ہے. اس میں انوائرمنٹ جو ہے وہ انکریز ہوتی ہے اور ڈیکریز کرتی ہے انٹیلیجنس کو. ہم کہیں تو بہت سارے تھیورسٹ کا ماننا تھا جو انٹیلیجنس ہے وہ ہیریڈیٹی ٹریٹ ہوتی ہے. بٹ یہاں پہ فردر بتایا گیا تھا کہ جو انوائرمنٹ ہے وہ آپ کی انٹیلیجنس کو انکریز بھی کر سکتی ہے اور ڈیکریز بھی کر سکتی ہے. اب دیکھیں کچھ اسکول آف تھاٹس جو ہیں ان کا ماننا تھا یعنی بہیویئرسٹ جو تھے ان کا ماننا تھا کہ یہ ایک نیچرل ہے, یہ جینس بیس ہوتی ہے. ہم دیکھیں تو یہ ٹرانسمیٹ ہو رہی ہوتی ہے جنریشن ٹو جنریشن. یہ جو چینج ہو رہی ہوتی ہے نا اس سے ہوتا کیا ہے کہ وہ جو ابلٹی ہوتی ہے وہ انکریز ہو جاتی ہے یا آپ کہہ سکتے ہو کہ وہ پالش ہو جاتی ہے. فردر اس پہ بتایا گیا تھا کہ جو پازیٹیو انوائرمنٹ ہوتی ہے وہ امپروو اور پالش کرتی ہے انٹیلیجنس کو. انٹیلیجنس کا مطلب کیا ہے؟ کوگنیٹو ابلٹی, یعنی کہ آپ کے مائنڈ کو باڈی ایکشنز کے اکارڈنگ لے کے چلتی ہے. ایکشن اور رسپانس یہ وہ چیزیں ہیں جو ڈٹرمن کرتی ہیں بچے کی انٹیلیجنس کو. یاد رکھیں ایکشن اور رسپانس ایسی چیزیں ہیں جو ڈٹرمن کرتی ہیں بچے کی انٹیلیجنس کو. افیکٹ آف پیرنٹنگ اگر ہم دیکھیں تو وہ انٹیلیجنس پہ بہت اہم رول ادا کرتے ہیں. کوشچن آتا ہے کہ بتائیں جی انٹیلیجنس کو کیا کیا چیزیں افیکٹ کرتی ہیں. تو آپ سب سے پہلے لکھیں گے پازیٹیو انوائرمنٹ. انوائرمنٹ بہت اہم رول ادا کرتی ہے, انوائرمنٹ پلے امپورٹنٹ یا وائٹل رول. پھر فردر آپ بتاؤ گے تو پازیٹیو انوائرمنٹ جو ہے وہ پالش کرتی ہے انٹیلیجنس کو. پھر آپ بتاؤ گے کہ جو ایکشن اور رسپانس ہوتا ہے بچے کا وہ ڈٹرمن کرتا ہے کہ اس کے پاس کتنی انٹیلیجنس ہے. دین آپ فورتھ پوائنٹ پہ جاؤ گے افیکٹس آف پیرنٹنگ, تو وہ بہت اہم ہے. ہم دیکھیں تو اب جب آپ نے کہا کہ جین سے وہ ٹرانسمٹ ہو رہی ہے تو ہمیں پتہ چلا کہ اگر پیرنٹ انٹیلیجنٹ ہیں تو وہ بچے بھی انٹیلیجنٹ ہی ہوں گے. بچہ جو ہوتا ہے وہ ایکسپلور کرتا ہے, امپروو کرتا ہے, یوٹیلائز کرتا ہے انٹیلیجنس کو انوائرمنٹ بیس پر. اور یہ انوائرمنٹ وہ انوائرمنٹ ہوتی ہے جو پیرنٹس پرووائڈ کر ہوتے ہیں, جس میں فار ایگزامپل آپ کے پاس پزل گیم آ گئی, بچے کو آپ پزل گیم سکھاتے ہو تو کیا ہوتا ہے اس میتھمیٹکس سکلز اچھی ہو جاتی ہیں. پھر جی آپ کے پاس آ جاتا ہے ہیومن ڈیولپمنٹ کے اندر ایشوز. اب اگر سمپل کوشچن آتا ہے نا 3 مارکس کا تو آپ سمپل یہ ایشوز لکھو گے: ہیریڈیٹی, انوائرمنٹ, نیچر نرچر, ایکٹیو اور پیسو کریکٹرسٹکس آف ڈیولپمنٹ اور کنٹینیوس اور ڈسکنٹینیوس. ہاں اگر کہتے ہیں کہ ڈیفائن کریں تو آپ اسے ڈیفائن کرو گے. نیچر اور نرچر جو ہوتا ہے یہ اسٹیبلٹی ورسز پلاسٹیسٹی کہلاتا ہے. یاد رکھیے گا اس کا دوسرا نام. اب جی ہم دیکھیں تو ہیریڈیٹی اور انوائرمنٹ کی ہم بات کرتے ہیں تو کوشچن آتا ہے کہ کیا ڈیولپمنٹل سائیکالوجسٹ نے سوچا کہ کیا یہ ممکن ہے کہ آپ سنگل روٹ پہ چلتے ہوئے ڈیولپ کر سکتے ہو ہیومن کو. تو بہت سارے تھیورسٹ جو تھے ان کا ماننا تھا کہ جو ڈیولپمنٹ ہے وہ سیریز میں ہوتی ہے, سنگل اسٹیپ میں نہیں ہو رہی ہوتی. یہ یونیورسل اسٹیجز ہوتی ہیں جن کے اندر سیکوینس ہر جگہ پائے جاتے ہیں. لیکن دوسرے جو تھے انہوں نے ایکنالج کیا تھا کہ جو اسپیسیفک فیچرز ہوتے ہیں نا انسان کے, کسی بھی انسان کے, وہ اسے ڈسٹنس بناتے ہیں, اسے ڈفرینٹ کراتے ہیں. اب یہ جو بلیف تھا جس میں بچے کی ڈیولپمنٹ جو ہوتی ہے وہ یونیک کمبینیشن آف پرسنس کے اکارڈنگ ہوتی ہے, جسے ہم ہیریڈیٹی کہتے ہیں. یاد رکھیں اس میں آپ کے پاس ہیریڈیٹی اور بایولوجیکل فیکٹرز آ جاتے ہیں. اور انوائرمنٹ ہم نے شروع میں دیکھا بہت ڈیٹیل میں, ہوم, اسکول, کمیونٹی آ گیا. نیچر اور نرچر جیسے کہ اسٹیبلٹی اور پلاسٹیسٹی. ہم اگر دیکھیں تو کنٹروورشل کوشچنز آپ کے سامنے آتے ہیں کہ جو چائلڈ ڈیولپمنٹ ہے اس کی اسٹڈی چائلڈ ڈیولپمنٹ کی اسٹڈی ہوئی جس میں بتایا گیا تھا کہ جو انڈر لائن کازز ہیں وہ کیا ہیں, کس طرح آپ ڈیولپ کر سکتے ہو بندے کسی بھی انسان کے اندر ڈیولپمنٹ کر سکتے ہو. اس میں ہم دیکھیں تو وہ کون سی بیسک فیکٹرز ہیں جو کہ انفلوئنس کرتے ہیں ڈیولپمنٹ کو. تو ان سارے کوشچنس کا آنسر جو ہے وہ ہم دیکھیں تو نیچر ورسز نرچر کی طرف آتا ہے. جو ٹرم نیچر ہوتی ہے یہ امپلائی کرتی ہے جی بایولوجیکل ہیریڈیٹی ٹریٹس کو جو کہ ریسیو ہوتے ہیں آپ کے پیرنٹس اور رسپانسبل ہوتے ہیں جی آپ کی ڈیولپمنٹ کے. تھیورسٹ کا ماننا تھا کہ جو اسٹریس انہوں نے زیادہ دیا وہ ہیریڈیٹی پر دیا, اس میں اسٹیبلٹی کو ایمفیسائز کیا گیا تھا. تھیورسٹ جو تھے یہ کہتے تھے کہ جو
बच्चे के जो है वो जेनेटिकली हाई और लो ट्रेड्स को लेके चलता है। ये जो हाई और लो ट्रेड्स होते हैं ये अडल्टहुड तक रिमेन रहते हैं। और जो टर्म नर्चर थी ना, वो बेसिकली सजेस्ट करती थी कि जो कम्प्लेक्स एनवायरनमेंट है या कल्चर इन्फ्लुएंस है वो अकाउंटेबल है ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए। हम इसको अगर डिफाइन करें तो हम कहेंगे कि बहुत सारे थ्योरिस्ट का मानना था कि जो नर्चर बिलीफ होते हैं या बिलीव होते हैं ना, वो इंसान की डेवलपमेंट में बहुत अहम रोल अदा करते हैं, जिसमें आप देखो तो प्लास्टिक और ओवर चेंज हो गया, लाइफ स्पैन के अंदर इंसान जो होता है उसके अंदर तब्दीलियां रोनुमा होती रहती हैं। उम्मीद है कि आपको ये चीज़ें समझ आ रही होंगी। एक्टिव और पैसिव कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ डेवलपमेंट देखें तो पेरेंट्स और बच्चे जो होते हैं वो शेयर करते हैं जी सिमिलर जेनेटिक स्ट्रक्चर्स। अब ये जो होता है ना जेनेटिक स्ट्रक्चर, ये एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग होता है जो पेरेंट्स क्रिएट करते हैं बच्चे की। अगर आप पेरेंट्स पेंटिंग कर रहे हैं तो बच्चा भी पेंटिंग की तरफ रुझान रखेगा। वो शेयर कर रहा है ना सिमिलर अपने कैरेक्टरिस्टिक्स को। इसके बाद ही आपको एक एग्जांपल दी गई थी जिसमें इन्फ्लुएंस के बारे में बताया गया था कि वो क्रिटिकल इम्पैक्ट रखता है जेनेटिक फैक्टर्स पर। तो सर्टेन बिहेवियर ट्रेट्स जो होते हैं जिसमें कॉग्निटिव एबिलिटीज आ गई, ये ड्रामेटिकली चेंज होते हैं सपोर्टिव और अनसपोर्टिव कंडीशंस के अकॉर्डिंग। जिस तरह अगर हम देखें तो डिफरेंट बच्चे जो होते हैं वो डिफरेंट रिएक्ट करते हैं एनवायरमेंटल सर्कमस्टांसेस के अकॉर्डिंग। दो बच्चे जो होंगे वो अगर सेम डिप्राइव कॉन्टेक्स्ट से आ रहे हैं तो एक बच्चा जो होगा वो स्लाइटली बेटर परफॉर्म करेगा स्पोर्टिव कंडीशंस के अकॉर्डिंग, और दूसरा जो होगा वो सिंपल बेटर करेगा। वो इतना दोनों के अंदर डिफरेंस पाया गया। तो पता हमें ये चला कि जीन्स और एनवायरनमेंट जो होते हैं वो कंटिन्यू रखते हैं। इसमें बिहेवियर और पैटर्न डेवलपमेंट की बात की जाती है। अब कंटिन्यूस और डिसकंटिन्यूस देखते हैं। कुछ थ्योरिस्ट का मानना था कि जो डेवलपमेंट है वो स्मूथ है, हमने शुरू में देखा। ये कंटिन्यूस प्रोसेस है। इसमें हम देखें तो ये सिंपल नॉलेज है, स्किल्स और बिहेवियर के अकॉर्डिंग चलता है। और ये स्किल और बिहेवियर जो होते हैं वो ग्रेजुअली अकमलेट करते हैं जी कम्प्लेक्स नॉलेज स्किल्स को। इसमें हम देखें तो ये डेवलपमेंट प्रोसीड करते हैं एक ऑर्गेनाइज ऑर्डरली अंदाज के अंदर। कॉन्ट्रेरी हम अगर देखें तो दूसरे थ्योरिस्ट जो थे उनका मानना था कि डेवलपमेंट है वो डिसकंटिन्यूअस प्रोसेस है। कहा ये क्या कि डिबेट हुई ना, तो कुछ थ्योरिस्ट थे उनका मानना था कॉन्टिन्यूस है। अब उसने बताया कि देखिए कॉन्टिन्यूस क्यों है, क्योंकि ये स्मूथ है, इसमें सिंपल नॉलेज है, इसमें सिंपल स्किल्स हैं, बिहेवियर हैं जो कि कम्प्लेक्स नॉलेज को अकोमोडेट करवाते हैं। लेकिन कुछ का मानना था कि ये डिसकंटिन्यूअस प्रोसेस है, इसमें न्यू स्किल्स और बिहेवियर जो होते हैं वो इमर्ज होते हैं, ना कि वो अब्रप्ट होते हैं। इसमें हम देखें तो वो डेवलपमेंट जो होती है वो स्टेजेस के अकॉर्डिंग होती है। उन थ्योरीज का मानना था कि स्टेजेस के अकॉर्डिंग डेवलपमेंट बदले के अंदर होती है। अब स्टेजेस क्या हैं ह्यूमन डेवलपमेंट की? पेरेंटल पीरियड यानी या कंसेप्शन टू बर्थ हो गया, फिर स्टेज ऑफ इन्फेंसी और टोडलहुड हो गया। अब टोडलहुड के अंदर हम देखें तो पैदा होने के बाद ये 3 साल। अर्ली चाइल्डहुड याद रखिएगा कि आपके एमसीक्यूज में आ जाता है कि स्टेज ऑफ इन्फेंसी और टोडलहुड कंटेन तो बर्थ टू एज 3। सबसे पहले पेरेंटल पीरियड वो होता है जब कंसेप्शन टू बर्थ हो रहा होता है। अर्ली चाइल्डहुड देखें तो 3 to 6 ईयर हो गया। मिडिल चाइल्डहुड जो है वो 6 to 11 ईयर है। पीरियड ऑफ एडolescence जो है ये बेसिकली 11 ईयर टू अबाउट 20 ईयर होता है। यंग एडolescent जो होते हैं, अडल्टहुड जो होता है दैट इज 20 to 40 ईयर। मिडिल अडल्टहुड जो होता है 40 से 65 ईयर होता है, और लेट अडल्टहुड जो होता है बेसिकली 65 से अबव। अब फर्स्ट 6 मंथ जो होते हैं ना वो बहुत अहम रोल अदा करते हैं। ये क्रिटिकल पीरियड होता है जी हेल्थ, इमोशन और सोशल डेवलपमेंट बच्चे की। इसमें रिवील किया जाता है जी एक्सपीरियंस के बच्चा जो होता है इसमें मिटिगेट करता है। अब मिटिगेट करना यानी अमेंड करना, इसमें वो मुख्तलिफ स्टेजेस की तरफ बढ़ रहा होता है। ह्यूमन डेवलपमेंट को डिस्क्राइब किया जाता है जी इन टर्म ऑफ स्टेजेस। हमने बात की पैदा होने या यूं कह लें कि कॉन्सेप्शन टू डेथ तक। फिर हर स्टेज के अंदर डेवलपमेंट हो रही होती है। इसमें पीरियड के टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग उसमें डेवलपमेंट हो रही होती है, मतलब कैरेक्टरिस्टिक्स लाए जा रहे होते हैं। अगेन वही चीज़ें जो अभी हम पढ़ चुके हैं। उम्मीद है कि आपको ये चीज़ें समझ आई होंगी। काइनी में चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।